झंडे लेके जाते थे, वापसी पे डंडे लेके आते थे। चालीसवें दिन का सूरज तलू हुआ, नबी ने खैबर की रेत पे मुसल्ला इबादत बिछाया, मुसल्ले पे बैठ के नबी ने 2 रकअत नमाज हाजत पढ़ने के बाद दुआ के हाथ बुलंद करके कहा, मेरे अल्लाह 40 दिन का वादा मैंने तेरे कहने में कहा था, 39 दिन गुजर गए। यहूदियों की औरतें किले की छत पे बैठ के वो नगमे गा रही हैं जिन्हें न तौहीद बर्दाश्त करती है न मेरा मजाज बर्दाश्त करता है। मैंने मदीने से निकलते हुए कहा था, उसको क्यों नहीं साथ लेके जाने देता जिसकी वजह से इस्लाम का सेहरा सजता है। तूने कहा था अली को छोड़ के जाना, 39 गुजर गए हैं, अब 40वें का सूरज तलू होने वाला है। अगर 40वें दिन किला खैबर में अलम इस्लाम नस्ब ना हुआ तो ना तेरी तौहीद की कोई बात करेगा, ना मेरी रिसालत की कोई बात करेगा। अभी नबी की दुआ खत्म ना हुई थी, नबी को अपने कदमों में किसी के फरों की सनसनाहट महसूस हुई। जबरील ने कदमों में बोझ डालेगा, वो कह रहा है उसे क्यों नहीं बुलाता जिसकी वजह से आदम की तौबा कबूल हुई, जिसकी वजह से नूह का सफीना नजात में गया था, जिसकी वजह से इब्राहीम की आग को ठंडा किया गया था। उसे बला जिसे नबियों की यूनिवर्सिटी में हमने दीन का तगीर दिया, इतना कहना था। नबी ने सर उठाया, खैबर में बैठे हुए नबी ने नूह मदीने की तरफ गई, ना दे अली ना दहरा ना जाए। इधर नबी ने अली को आवाज दी, जिसने बुलाया वो भी मुसल्ले पे था, जिसने सुना वो भी मुसल्ले पे था। नबी खैबर से बुला रहे थे, अली मदीने में सुन रहे थे। अली ने सईदे सर उठा के कहा, कंबर जी मालिक जल्दी कर, मेरे घर से मेरी तलवार लेके आ। कंबर गई, या अली नमाज में तलवार क्यों याद आई? तो मैं जल्दी जा, रिसालत की जान खतरे में है, जल्दी जा, इस्लाम खतरे में है। कंबर शहरे बतूल की जानब दौड़ा। कंबर ने हवेली ज़हरा के दरवाजे पे हाथ रखा, दरवाजा खुला, फिजा हाथों में तलवार लेके खड़ी थी, फिजा हाथों में ज़ुल्फ़कार लेके खड़ी थी। कंबर ने देख कहा, फिजा तुझसे पहले आया कोई नहीं, तुझे कैसे पता चला मैं तलवार लेने आया हूँ? फिजा ने कहा, कंबर बातें करने का वक्त नहीं, जल्दी जा, रिसालत की जान खतरे में है, जल्दी जा, दीन खतरे में है। कंबर ने कहा, तुझे पता कैसे चला? फिजा ने कहा, इतना याद रखना, बाहर के नौकर और होते हैं, अंदर की कनीज है और। सारे बोल मिल गया, हैदरी। दिन कोई बंदा या अली मदद का इनकार नहीं कर सकता। कभी भी या अली मदद ना छोड़ना। या अली मदद तुम्हारी पहचान है, तुम्हारा तशख्खुस है। हम सलाम से पहले या अली मदद कह के चेहरा देखते हैं, हमें पता चल जाता है बंदा सलाम के काबिल है भी कि नहीं। हर चीज छोड़ी जा सकती है, अली की विलायत नहीं छोड़ी। विलायत अमीर अल मोमिनीन अल्लाह की निमत कुबरा है, जिसकी वजह से अमाल अमाल होती है। दुश्मन विलायत अली, अली को छोड़ के नमाज पढ़े, वो नमाज पढ़ता है, फरिश्ते नामा अमाल में झूठ लिखते हैं। वो रोजा रखता है, फरिश्ते नामा अमाल में चोरी लिखते हैं, क्योंकि अली की विलायत इबादत की रूह है। बदन से रूह निकल जाए तो जिस्म से बदबू आती है, दीन से अली चला जाए तो दीन से भी बदबू आती है। एक लम्हे के लिए भी कभी इख्तियारात अली को चैलेंज करने की कोशिश न करना। मुझे बादशाह हुसैन की इज्जत की कसम है, अभी तो मिंबर से कुछ पढ़ा भी नहीं गया और लोगों के हाफजे उबलने शुरू हो गए, दिमाग फटने शुरू हो गए, अभी मिंबर से कुछ भी नहीं पढ़ा गया। अभी तक मिंबर से जितने फजाइल पढ़े गए वो अली के जिस्म के फजाइल हैं, जात के नहीं। अभी सिर्फ ज़ाहिरी बदन पढ़ा गया और लोग परेशान हो गए, अभी हकीकत अली तो पढ़ी नहीं गई। चल मैं जुमला तब्दील कर देता हूं, अली तो बहुत दूर की बात है, अभी तक तो कंबर नहीं पढ़ा गया, अभी तक तो सलमान कलंदर की बारगाह सब मिलकर बोलो अल्लाह लीला अभी तक मिंबर से सलमान नहीं पढ़ा, मीसे में तमार नहीं पढ़ा,
मिन्ना अहले बैत बना था तो कोई अहलियत थी तो बना था। कौन कहता है कि हम शिया सहाबा का एहतराम नहीं करते? सलमान की जूती हमारे सर का ताज। हम हर उस बंदे की इज्जत करते हैं जिसने नबी की बेटी की इज्जत की। सलमान के बारे में आज तक लोगों ने यही कहानियां सुनाई हैं, बीबी के दरवाजे पे आके दाढ़ी से झाड़ू देता था। मेरा अकीदा यहाँ आके थोड़ा पीछे रह जाता है। हो सकता किसी के अकीदे में हो के झाड़ू देता है। झाड़ू वहां दिया जाता है जहां गंदगी का एहतमाम, जो घर ही ततहीर की मलका का हो। बिस्मिल्लाह। बंदे परेशान हुए हैं, लेकिन मैं बात खोल देता हूँ। राज क्या था? झाड़ू नहीं देते थे, दहलीज सैयदा पे आके सजदा करते थे। मैं अकीदे की जुबान में अगर लफ्ज बदलूं तो बड़ी अच्छा जुमला, बड़ी अच्छी सतर है, गुजरावाला में यकीनन कदर होगी। रात के गिरे हुए कसमों वाले तारों को नूर की दाढ़ी से चुनता था। जो दहलीज सैयदा पे गिरे होते थे उन्हें नूर की दाढ़ी में चुन के ले जाता था। सलमान मोहम्मदी का सर सजदे में होता था। सलमान मस्जिद से मुअज्जिन अज़ान देता हिय्या अलस्सलाह, सलमान पहले दहलीज सैयदा पे आता, पहले वहां सजदा करता, फिर अल्लाह की मस्जिद में जाता, फिर तौहीद को सजदा करता। पहले सैयदा के दरवाजे पे, फिर अल्लाह के घर में, पहले ज़हरा के दरवाजे पे, फिर अल्लाह के घर में। एक दिन एक बंदे ने नबी को शिकायत लगाई, या रसूलल्लाह हिय्या अलस्सलाह के बाद सीधा मस्जिद में आना चाहिए, ये पहले तेरी बेटी के दरवाजे पे जाता है फिर मस्जिद में आता है। नबी ने महफिल से सलमान को उठा के कहा, इन्हें बता अजान सुनने के बाद ज़हरा के दरवाजे पे क्यों जाता है, फिर अल्लाह के घर क्यों आता है? सलमान कहता, इन्हें बताना चाहता हूँ मस्जिद में अल्लाह तब राजी होता है जब घर में बतूल राजी हो। सैयदा नाराज है तो फिर सारे बोला मिलके हैदरी। दहलीज सैयदा पे सर सैयदा। जितने अकीदे वाले बैठे हुए थे, जनाब सलमान का सर दहलीज सैयदा में सजदे में था। एक सहाबी आया, उसने कहा, सलमान ये कौन सी अकीदत और कौन सी मोहब्बत है? रसूल की औलाद से तो मोहब्बत हम भी करते हैं, लेकिन इतनी इतनी देर दहलीज पे झुके रहना, ये कौन सी मोहब्बत है? सलमान ने यूं सर को उठाया, बंदे का चेहरा देखा, क्या कहा तूने इसे? अब मुझे अगली सदर से पता चल जाएगा कहां कहां वो बंदा बैठा जिसका अकीदे का वजू ठीक है। जब कहा ना क्या कहा तूने इसे, उसका दहलीज पे क्यों झुकता है? सलमान ने कहा, इंसान बन, दहलीज नहीं सिदरतुल मुंतहा है। कहां गए वो बंदे जो अकीदत से बड़े? ये हाथ बादशाह हुसैन की दहलीज पे, कभी जिंदगी में ये हाथ किसी के मोहताज ना हो। सलमान ने कहा, इसे दहलीज ना कहना, ये सिदरतुल मुंतहा है। उसने कहका लगा के बंदों को इकट्ठा किया, देख लगा अली की मोहब्बत में पागल हो गया है, दहलीज को सिदरतुल मुंतहा कह रहा है। सलमान ने सैयदा की दहलीज के बाहर खड़े होकर कहा, मुझे बताओ तुम सिदरतुल मुंतहा किसे कहते हो? उसका सिदरतुल मुंतहा फर्श में नहीं, सिदरतुल मुंतहा तो अर्श में है। जब नबी मेराज में गया था, एक ऐसा मकाम आया था जहां जबरील रुक गए थे और नबी चले गए थे। जबरील रुक गए थे, नबी चले गए थे, जबरील रुक गए थे, नबी चले गए थे। सलमान का यही फर्क है, जहां जबरील रुकता है उसे तुम सिदरा कहते हो, यहां मोहम्मद रुकता है। ये है अर्श वालों की सिदरा। जिंदगी में हमेशा शिया रहना चाहते हो, अली वलीउल्लाह ना छोड़ना, हुसैन का मातम ना छोड़ना, अकीदे वाले सैयद की तौहीन ना करना, और ज़हरा के दुश्मन की कभी इज्जत ना करना। विलायत अली तुम्हारी पहचान, मातम शबीर तुम्हारे गैरतमंद होने की अलामत, इज्जत सदा तुम्हारे नस्ली होने की दलील। ज़हरा के दुश्मन पे लानत करोगे तो ये मुहसन इस्लाम पे राजी होने की दलील। हमेशा याद रखना, कब्र में सिर्फ अकीदा पूछा जाना है।
آج بندے کہتے ہیں نا جی عقیدہ بے شک تھوڑا بھی ہو جائے، عمال ٹھیک کرو، عمل ٹھیک ہونے چاہیے۔ میں اس شیعہ کو شیعہ نہیں سمجھتا جو عمال صالح کا منکر ہو۔ ہم سمجھتے ہیں نماز واجب ہے، روزہ واجب ہے، عبادات واجب ہے، عبادات ہیں ہی علی والوں کے لیے، لیکن کبھی بھی عبادت کی آڑ میں جا کے عقیدے کا قتل نہ کرنا۔ تمہارے آخری سہارے کا نام علی ہے۔ عمال کا سوال ہونا ہے بروز قیامت۔ قبر میں عمال نہیں پوچھے جانے، قبر میں عقیدہ پوچھے جانے۔ قبر میں پوچھا جائے گا تیرا رب کون ہے، تیرا نبی کون ہے، تیرا دین کیا ہے، تیرا قبلہ کیا ہے، تیرا امام کون ہے۔ اور مجھے عزت قرآن کی قسم ہے، اس میں مبالغہ، بحث، مباحلہ، مناظرہ، مکالمہ، جتنی علم کلام کی شرطیں پوری کرنے کے لیے تیار ہوں۔ بروز قیامت عمل اسی کے دیکھے جانے جس کا قبر میں عقیدے والا جواب ٹھیک ہو۔ جس کا عقیدے والا جواب غلط ہے اس کے تو عمال کھلنا ہی نہیں، اس کے تو عمال ہی بیکار۔ آج مولوی نے الٹی گنگا بہا دیا، نہیں جی عمل بہتر ہو، عقیدہ پیچھے چھوڑ دو۔ شیطان کے پاس عمال تھے، عقیدہ نہیں۔ چلے ابلیس تو پھر بہت دور کی بات ہے، میں بات اور سادہ کر دیتا ہوں۔ جتنا مجمع بیٹھا ہے میں غلط کہوں مجھے گریبان سے پکڑ کے ممبر سے اتارنا۔ حر نے جتنی نمازیں یزید کے لشکر میں رہ کے پڑھی، کوئی نماز اسے بچائے گی؟ کوئی مولوی مجھے قرآن کے حاشیے پہ لکھ کے دے گے اس کی وہ نمازیں بھی قبول جو اس نے لشکر یزید میں رہ کے پڑھی؟ نہیں، کوئی نماز بھی قبول نہیں۔ کیوں؟ کیا اس نماز میں اللہ نہیں تھا؟ کیا اس نماز میں نبی کی گواہی نہیں تھی؟ اس کے مطلب اللہ بھی تھا، نبی بھی تھا، لیکن حسین کی رضا شامل نہیں تھی۔ نہ وہ نماز قبول ہوئی، نہ وہ دین قبول ہوا، نہ وہ کلمہ قبول ہوا۔ ادھر آیا حسین کے خیمے پہ، حسین کے خیمے میں پہنچا، سب سے پہلا شہید ہے اور حسین نے کہا اور یہ پکڑ تلوار فوراً مقتل میں چلا جا۔ آؤ مولا حسین سے جا کے پوچھے مولا پچھلی یہ ساری گھڑک کروا کے آ گیا ہے، ایک نماز ہی سے اپنے پیچھے پڑھنے دے۔ حسین نے کہا اگر یہ میرے پیچھے نماز پڑھتے تھا قیامت تک مولوی پھونک دیتے۔ ان کو وہ نماز بچا گئی، ان کو وہ نماز بچا گئی، ان کو وہ نماز بچا گئی۔ میں حر کو میدان میں بھیج کے اس کی پیشانی پہ اپنی ماں کا رومال باندھ کے دنیا کو بتاؤں گا حر کو حر کی نمازیں نہیں حسین کی محبت بچا گئی۔ محبت حسین نے متوجہ صاحب حر اپنے عقیدے کی وجہ سے محبت حسین کی وجہ سے۔ پھر حسین کتنا لجپال تھا کہ حر چند گھنٹوں کے لیے حسین کے پاس آئے۔ حسین نے رضی اللہ نہیں کیا، علیہ السلام کیا۔ حسین آج بھی حر علیہ السلام جو چند گھنٹوں کے لیے آیا اس کا روضہ بنا ہے، وہاں دعائیں قبول ہو رہی ہیں، وہاں حاجتیں دی جا رہی ہیں۔ کیوں آیا تھا؟ عقیدے کے ساتھ آیا تھا حسین کے قدم۔ اعمال پیچھے سے بھی بھیجے جا سکتے ہیں۔ میں ابھی ثابت کر دیتا ہوں، بعد والی بات ہونی کہ میں دوبارہ آیا تو پھر یاد کروائیے گا، نہیں، ابھی ثابت کرتا ہوں۔ نماز خود نہیں پڑھ سکے تو نماز میں خدا نے شریعت میں گنجائش دے دی، باپ کی قضا نمازیں بڑے بیٹے پہ واجب کرتے۔ شریعت کا اصول ہے، باپ نہیں پڑھ سکا، آخری دنوں میں بیمار تھا، خدا نے کہا بڑا بیٹا تو پڑھ، ثواب باپ کو جائے گا۔ بیٹے نے کہا میرے اللہ میرے پاس فرصت ہی نہیں، صبح کو نوکری پہ جاتا ہوں شام کو آتا ہوں، مجھ سے تو اپنی نہیں پڑھی جاتی۔ خدا نے پھر گنجائش دی، نماز اجارہ اجرت دے کے پڑھوا۔ کسی مولوی کی منت کر کے میرے باپ کی 2-3 سال کی قضا نمازیں پڑھتے، اس کو اجرت دے دے، پڑھے گا وہ، پیسے تو دے گا، ثواب باپ کو جائے گا۔
آخری دنوں میں باپ ماں روزہ نہیں رکھ سکے، خدا نے کہا گنجائش کسی کو رکھوا، ثواب باپ کو جائے گا۔ باپ کی زندگی میں اولاد کے پاس توفیق نہیں تھی، بعد میں اللہ نے کرم کر دیا۔ خواہش تھی کہ باپ کی زندگی میں پیسہ آتا تو باپ کو حج کرواتے، خدا نے کہا حسرت پوری کریں گے، حج بدل تو کسی کو کروا، بالکل ویسے ہی ثواب تیرے باپ کو پہنچاؤں گا جیسے اس نے کیا۔ وہ قبر میں ہے، نماز اس نے نہیں پڑھی، ثواب پہنچ گیا۔ بھوکا وہ نہیں رہا، ثواب پہنچ گیا۔ صفا مروہ پہ وہ نہیں دوڑا، ثواب پہنچ گیا۔ کسی مولوی سے مجھے قرآن کے حاشیے پہ لکھوا کے لاؤ کہ باپ علی کو نہ مانتا ہو، بیٹا علی ولی اللہ پڑھ لے تو باپ کو بھی ثواب چلے جائے گا۔ نہیں، علی اپنا اپنا ہے، علی پہ کوئی سمجھو۔ ذہن میں رکھو نا، پھر اس بات کو تسلیم کرو کہ جو چیز پیچھے سے بھیجی جا سکتی اس کو کبھی اس چیز کے مقابلے پہ نہ لے کے آنا جس چیز کا پیچھے سے بھی نہیں بھیجا جا سکتا۔ آخری سانس تک عقیدہ حق پہ رہنا، سختیاں آئیں، تنگیاں آئیں، زندان آئیں، سر دینا پڑے، کر دینا پڑے، اولاد دینی پڑے، یہ ساری چیزیں علی کے مقابلے میں بڑی چھوٹی ہیں۔ پورے ملک میں امام حسین کا ماتمی ہونے کی حیثیت سے پورے ملک میں منبر پہ منت کر رہا ہوں، کم از کم 2019 میں اگر تم آ گئے ہو تو کوئی شیعہ علی سے پیچھے نہ ہٹے۔ علی ولی اللہ اگر پڑھ لیا ہے پھر علی ولی اللہ قربانی مانگتا۔ ایک بندے نے کوفہ میں آگے مولا سے کہا تھا یا علی آپ کی محبت میرے دل میں آ گئی ہے، فرمایا جنگلوں میں جانے کے لیے تیار ہو جا، تجھے سب سے پہلے دنیا چھوڑ دے گی تو تنہا رہ جائے گا۔ علی شہنشاہ، علی شہنشاہ، حسین بادشاہ، رب العالمین، زمان علیہ السلام کے ظہور کے لیے، مولا علی شیخ کو سلامتی کے لیے اللہم خوبصورت ہو جاتے ہیں اعمال عقیدے کی وجہ سے۔ میں زمیندار طبقے میں جملہ بڑا بہتر استعمال کرنے لگا ہوں، عقیدہ بیج ہے، عمل فصل۔ بیج اچھا ہوگا تو فصل اچھی ہوگی، اگر بیج ہی گندا ہو عقیدے میں علی نہ ہو پھر نماز کا کوئی فائدہ نہیں، روزے کا کوئی فائدہ نہیں۔ ہاں اگر علی ہو پھر اعمال کو بھی پر لگتے ہیں، پھر اعمال اڑتے ہیں عقیدے کی وجہ سے۔ لہذا زندگی میں کبھی بھی عقائد حقہ پہ سمجھوتا نہ کرنا، ایک لمحے کے لیے بھی سمجھوتا نہ کرنا، کبھی بھی کتاب سے علی ڈھونڈنے کی کوشش نہ کرنا، علی کو معیار رکھ کے کتاب ڈھونڈنا۔ دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتا ہے، بالکل بابا بابو شاہ جی، میسم شاہ جی، جتنے سادات بیٹھے ہیں، میں امام حسین کا ماتمی ہوں، مجھے ذاتی طور پہ دکھ ہوتا ہے جب بندہ پیدا شیعہ کے گھر میں ہو، کان میں اذان علی ولی اللہ کی دی جائے، ماں بچپن سے گود میں لے کے مدرسوں میں آتی ہو، اور وہی بچہ اسکول کالج یونیورسٹی میں جا کے بڑا ہو کے ہاتھ میں توضیح المسائل اٹھا کے ہم سے پوچھتا ہے اس میں علی کہاں لکھا ہے۔ میں اس بچے سے کہوں گا توضیح المسائل مسئلوں کی کتاب ہے، علی مسئلہ نہیں ہے۔ علی ڈھونڈنا تو پھر قرآن سے، علی ڈھونڈنا ہے تو پھر قرآن سے تیرا کچھ علی ہوگا، ہمارا سب کچھ تیرا علی کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے، ہمارا علی کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا۔ ہمیں اس بات پہ بڑا یقین کامل ہے کہ ہمیں علی نے علی عطا کیا ہو۔ یہ تو اس کا کرم ہے، بنایا اس نے اپنے لیے تھا، یہ اس نے ہمیں دیا۔ فخر کیا کرو تمہارے پاس امام ایسے ہیں، لوگ ہم پہ اعتراض کر سکتے ہیں، ہمارے مرشدوں پہ نہیں کر سکتے۔ امام ہونا ہی ایسا چاہیے، رہبر ہونا ہی ایسا چاہیے، ہمیشہ بخشش ہوتی ہے رہبر کی وجہ سے۔ قرآن کہتا ہے کہ جس رستے سے موسیٰ گئے تھے اسی رستے سے فرعون گیا تھا۔
रास्ता एक था, रहबर दो थे। मूसा के बंदे रास्ते की वजह से नहीं बचे, रहबर की वजह से, और फरौन के बंदे फरौन की वजह से मर गए। कसूर रास्ते का नहीं, रहबर का था। आज भी वक्त का इमाम पर्दे में रहबर की हैसियत से मौजूद। अब मुझे बड़ी, मैं एक यूं हवा के झोंके की तरह गुजरने लगा हूं आपके करीब से। अब मैं देखूंगा कौन कौन सा जहन कितना कितना बरीक है और किसने जुमले को किस हद तक कबूल किया है। और मेरी मिंबर से दुआ है मेरा मालिक जितना ज़र्फ होगा उतनी ही उसे समझ आए। मैं एक इशारा, एक किनाये का इस्तेमाल करने लगा। प्यासे का काम है चश्मे को ढूंढना। किनाया समझ लेना, इशारा समझ लेना, उस इशारे के बाद बोलना। प्यासे का काम है चश्मे को ढूंढना। चश्मा प्यासे के पास नहीं आएगा, प्यासा चश्मे के पास जाएगा। और अगर कोई प्यासा चश्मा ढूंढे ही ना और नाली से पानी पी ले, इसमें चश्मे का क्या कसूर है? आए आए तुम्हारा काम है इमाम को ढूंढना, तुम्हारा काम है इमाम तक पहुंचना। वो मौजूद भी है, बस ठीक, हाजिर है, नाजर है, मौजूद है, हमें देख भी रहे हैं, हमें सुन भी रहे हैं। मेरा मालिक ये जितने बैठे हुए हैं, जिसका जो जो अकीदा है मेरे मालिक वो कबूल फरमा। आज रात फिर नुकसान हुआ है ज़हरा के घर। कल इंशाअल्लाह रात गुलस्तान मार्फत पूरी की पूरी मजलिस सरकार इमाम मूसी के काज़म पे फ़ज़ाइल भी और मुसाइब भी पढ़े जाएंगे। बगदाद में एक लावारिस जनाजा उठा था, आज हर शहर से वो जनाजा उठ रहा है। जिसे कैदी समझ के, जिसे लावारिस समझ के पुले बगदाद में फेंका गया था, आज हर शहर से उसी मूसा काज़म का जनाजा। ये सैयदों का पहला मर्द है जो कड़ियों में दफन हुआ। मैं फिर जुमला कहने लगा और मेरी आंख है मातमियों पे। मैं तलाश करूंगा मुझे वो मातमी मिले जिसने इश्क में मातम करना है। मैंने कहा ये सैयदों का पहला फर्द है, ये सैयदों के घर का पहला मर्द है जो कड़ियों में दफन हुआ। एक मातमी मुझसे सवाल करे तूने बार बार मर्द का लफ्ज क्यों कहा है? ये सैयदों का पहला मर्द है जो 14 साल कड़ियां पहन के फिर कड़ियों में दफन हुआ। शाम में सैयदों की एक ऐसी शहजादी भी है जो रस्सियों समेत आज भी काबा में दफन। किताबों में वाकयात लिखे, जब दरिया दजला का पानी आया, शहजादी एक आलम दीन की ख्वाब में आके आवाज की मेरी तमीज़ कब्र बदल, मेरे कब्र में पानी आ रहा, मैं प्यासे की बेटी हूँ, प्यासे की बहन। उसने समझा कि शायद मेरा ख्याल होगा। अगली रात ख्वाब में फिर वही आवाज, जब मुसलसल 5 रातें आवाज आई, वो रोता हुआ गया मौला हुसैन की ज़मीन पे, ज़मीन पे हाथ रखेगा, मौला रो तेरी बेटी की आवाज आती। वही पे आंख बंद हो गई, ख्वाब में हुसैन की ज़ियारत। मौला ने नाम बताए, फलां फलां सैयदादी को लेके जाना। वो 5 सैयदादियां अलहदा-अलहदा मुल्कों की थी। पता नहीं हुसैन ने किस वजह से उनके नाम लिए, ये राज अभी तक समझ में ना आ सका। 5 सैयदादियां इकट्ठी हुई शाम में कब्रिस्तान मुसाफरा में, सकीना की कब्र के तवीज को खोला गया। 5 की 5 सैयदादियों को उतारा गया, 4 मौके पे मर गई, एक रोती हुई बाहर निकली। आलम दीन के सामने आके सर पे चादर पे हाथ रख के कह दिया, मुझे हुसैन की गुरबत की कसम है, हमने तवीज कब्र खोला, आज भी चेहरे पे नीले उंगलियों के निशान है, आज भी कानों से खून के कतरे हैं, आज भी हाथों में रस्सी। सादात हो गए सादात। अराक के काल्बे दीन है, उन्होंने किताब लिखी, किताब का उर्दू में तर्जमा हुआ, किताब का नाम है फातिमा से फातिमा तक।
उसमें उन्होंने 2 बीबियों के मसाइब लिखे, नबी की बेटी, हुसैन की बेटी। मेरा मौला हुसैन कहता अल्लाह तुम्हें 7 भी बेटियां दे, एक बेटी का नाम फातिमा जरूर रखना। हुसैन कहते मेरा उस घर में आना जाना रहता है जिस घर में कोई फातिमा रहती हो। मेरा बादशाह हुसैन कहते फिर जिस बच्ची का नाम फातिमा रखो उसे जिंदगी में कभी छिड़कना ना। हुसैन कहते मुझे तकलीफ होती है जब कोई फातिमा कह के किसी को छिड़कता। उस आलिम दीन ने किताब लिखी फातिमा से फातिमा तक, नबी की बेटी, हुसैन की बेटी, उनका दोनों का मुकद्दर एक जैसा था। वो भी बाबे के बाद चुप ना हुई, ये भी बाबे के बाद चुप ना हुई। उस आलिम दीन का दोनों का मुकद्दर फिर एक हुआ, उसे भी बाबे के बाद किसी ने रोने ना दिया, इसे भी बाबे के बाद किसी ने रोने ना दिया। अगली बात में चीख से पता चल जाएगा कहाँ सैयद बैठा है। उन्होंने कहा लेकिन दोनों में एक फर्क था, वो पहलू पे हाथ रख के रोती थी, चेहरे पे हाथ रख के रोती थी। एक हाथ पहलू से नहीं उठा, एक हाथ चेहरे से नहीं उठा। कोई सैयद बैठा हो तो मुझे माफ कर देना। उन्होंने कहा एक जगह पे आके और फर्क आ गया। वो 18 साल की उम्र में कमर पे हाथ रख के चलती थी, ये 4 साल की उम्र में कमर पे हाथ रख के कहती थी सज्जाद मैं ज़ईफ़ा हो गई। सज्जाद मेरी आंखों के मेरा याजरों के मेरा मालिक हुसैन के चीख करो। उसे भी बाबे के बाद तकलीफ, इसे भी बाबे के बाद तकलीफ। रस्सियों में सजादे दफन कर दिया कब्रिस्तान मुसाफरा में बहन को। मुझे शहजादी सकीना नहीं पढ़ना, मुझे बीबी का दुख पढ़ना। आधी रात को जब जिंदान से सजाद को बुलाया गया रिहाई के लिए, मौला सज्जाद दरबार में गए। हाकम अल्लाह ने तख्त पे बैठ के कहा हुसैन का बेटा मैं तेरी कैदें आजाद करता हूं। इतना जुमला कहना, मैंने बीबी की वकालत पढ़ते हुए जेलें काटी है, मुझे खबर है कैदी के लिए रिहाई कितनी कीमती होती है। जब उसने कहा ना मैं तेरी कैदें आजाद करता हूं, सज्जाद रो के कहते मुझसे बता मैं जाऊं कहां। रिहाई उसे अच्छी लगती है जिसे कोई दरवाजे पे लेने आया। मुझे बता मैं कहां जाऊं। बादशाह हुसैन इज्जत दे, शहजादी आंसू कबूल करे, मुझे बता मैं कहां जाऊं। ये कमीना देखेगा मदीने। सजाद रोक दे कौन सा मदीना जहां कभी अकबर होता था, जहां कभी अब्बास होते थे। तूने मेरा भरा मदीना बर्बाद कर दिया। इसे कहा जहां भी जाना जा लेकिन शाम छोड़। जब कहना जहां भी जाना शाम छोड़, सजाद ने रोकेगा क्यों शाम छुड़वाना चाहता है। इसने देखेगा हुसैन का बेटा मैं डर गया हूं। डरने का नाम आना सजाद कड़ियों में तड़पे। रोके तो तूने अकबर मारा तुझे डर ना लगा, तूने अब्बास के बाजू कटवाए तुझे डर ना लगा, तूने मोहम्मद का बेटा ज़ीन से गिराया तुझे डर ना लगा, तूने कुरान के गिलाफ जलाए तुझे डर ना लगा, तूने सूरह कौसर का चेहरा जख्मी किया तुझे डर ना लगा। अब तुझे डर किस बात में लगा। अब जिसके घर में छोटी बेटी है वो आए जरूर कहेगा ये बेगैरत देख के कहता है सच सुनना चाहता है सुन। जिसे कब्रिस्तान मुसाफरा में दफना के आया है उसके रोने की आवाज आज भी मेरे महल में आती है। मैं आधी आधी रात को उठता हूँ, कभी उस कोने में रस्सियां पहन के रो रही है, कभी उस कोने में रस्सियां पहन के रोती है। रो कभी खोलते उसकी कड़ियां। अब मेरा गरीब थक गया। तेरी बहन के बहन मुझे सोने नहीं देते, तेरी बहन का रोना मुझे चैन नहीं लेने देता। तड़प गए सजाद। रोकेगा अच्छा फिर फैसला मैंने नहीं करना। जो रो पड़े मालिक का कबूल फरमा। जो आंसू नहीं आया मैं भीख मांगता हूं दोबारा। फरमाया फैसला मैंने नहीं करना। इसे का कौन करेगा। सजाद ने कहा फैसला वो करेगी जो जिंदान में। इस मलाउ ने कहा तो हुसैन का बेटा नहीं। सजाद ने कहा मैं बेटा होके वारस नहीं, वो बहन होके वारस। आधी रात को सजाद जिंदान में रेत के मुसल्ले में बैठी थी अली की नमाजी बेटी। सजाद ने माँ के कदमों पे हाथ रखेगा अम्मा यजीद कहते आजाद कर रहा है। बीबी ने सजदे से सर उठा के कहा इससे पूछ शाम की औरतें थक गई, शाम में पत्थर खत्म हो गए। इसका मौला की कसम दे के इसे जुमला कहा। मौला सजाद रो के कहते सकीना के रोने की आवाज है, उसे सोने नहीं देती। बीबी ज़ैनब रो के कहती सजाद फिर ऐसे नहीं,
میرے بھائی نے اس کے باپ سے شرطیں منوائی تھی، میں اس سے شرطیں منواؤں گی تاکہ تاریخ لکھے کہ علی کی بیٹی فاتحہ بن کے اٹھی۔ مولا سجاد نے کہا کون سی شرطیں؟ بی بی نے شرطیں بتائی۔ سجاد زندان سے دربار میں آئے، فرمایا کمینہ میری ماں کی شرطیں، اسے کہا کون سی؟ مولا سجاد کی آواز آئی ہمیں کٹے ہوئے سر چاہیے، شہداء کے سر مانگے، اس نے کہا میں دیتا ہوں۔ مولا سجاد کی آواز آئی 3 اونٹ چاہیے، میں نے 3 اونٹ کہا، 2 چیخے بلند۔ کسی نے مجھ سے پوچھا کیوں نہیں لے کے تو 3 نہیں آیا تھا، 53 لے کے آیا تھا، 50 دین پہ لگ گئے، پھر میں 3 اونٹ چاہیے، اس نے کہا دیتا ہوں۔ مولا سجاد کی آواز جسلم کا بیٹا بشیر موہانی چاہیے، اس نے کہا دیتا ہوں۔ مولا سجاد کی آواز شام ایک مکان خالی کروا، کسی کا شام میں رہنا نہیں تو مکان خالی کیوں کروا دے؟ مولا سجاد کہتے میری ماں کہتی میں نے 18 مارے گے، مجھے رونے کسی نے نہیں دیا، ایک بار ایک گھر خالی کروا، شام کی عورتوں کو بلا، میں ایک مجلس پڑھنا چاہتی ہوں، میں رو کے انہیں بتاؤں میرا باغی نہیں میرا نمازی مارا گیا ہے، میں انہیں بتاؤں میرا اکبر کتنا حسین تھا۔ اتنا جملہ کہنے کے بعد سجاد جتنا جھک سکتے تھے اتنا جھکے۔ اس نے کہا قیدی بس اتنی شرطیں ہیں۔ سجاد نے کہا ایک شرط اور ہے، میرا جگر پھٹ رہا ہے۔ اس نے کہا جہاں میں نے تیری وہ مان لی میں یہ بھی مان لوں گا، کوئی سید بیٹھا مجھے نوکر سمجھ کے معاف کرنا۔ سجاد رو کہتے آخری شرط ہے، اس نے کہا وہ کون سی؟ سجاد رو کہتے کربلا میں خیموں کا لوٹا ہوا مال دے۔ اتنا کہنا تھا یہ دے کر میری مجبوری ہے، یہ نہیں دے سکتا۔ 36 ملکوں کی فوج نے لوٹا ہے، زینب کا خیمہ جس کے ہاتھ جو آیا وہ لے کے چلا گیا۔ سجاد رو کے کہتے کچھ اور دے نہ دے، میری ماں کا برقع مجھے واپس کر، میں سیدھا کربلا جاؤں گا، عباس کی قبر پہ برقع رکھ کے کہوں گا اٹھ چچا غازی جس برقعے کا تو نگران۔ حوصلہ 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 حوصلہ، ہاتھ پکڑنا بزرگ ہے، ہاتھ پکڑنا بزرگ ہے، مالک بات ہم قبول کریں، حوصلے کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ۔ ایک سطر اور پڑھنے دیں۔ مولا سجاد کی آواز آئی مجھے قرآن کے خلاف چاہیے، تمہاری برداشت سے باہر ہے، میں جملہ ختم کروں۔ 3 اونٹ آئے زندان کے دروازے پہ، علی کی بیٹی نے دیوار کی ٹیک چھوڑی۔ اب میں سخت نہیں پڑھوں گا، آپ کی برداشت نہیں، میں سخت نہیں پڑھوں گا۔ جہاں جہاں سے بی بی گزرتی گئی، نیچے سے زمین سرخ ہوتی گئی، علی کی بیٹی آئی اونٹوں کے قریب، سجاد نے زخمی ہاتھ بڑھا کے ماں کو سوار کیا۔ بی بی رو کہتی سجاد ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ہم مدینے۔ بی بی رو کہتی نام سجاد میں نے مدینے نہیں جانا، پہلے مجھے اس کی قبر پہ لے کے جا جو سفروں میں میرے ساتھ رہتی تھی۔ سجاد کوئی بیٹا پردیس میں چھوڑ کے نہیں جاتا، میں بیٹی پردیس میں چھوڑ کے جا رہی ہوں۔ سجاد 3 اونٹ لے کے قبرستان مسافرہ پہ آئے، سب سے پہلے سجاد کی نظر سکینہ کی قبر پہ پڑی، سجاد نے اونٹوں کی رسی چھوڑی، سجاد سکینہ کی قبر پہ گر گئے۔ رو کرے سکینہ بھائی بن کے نہیں امام بن کے شکریہ ادا کرنے آیا ہوں۔ سکینہ روز میرے سانوں پہ سر رکھ کے پوچھتی تھی پرندے گھروں کو جاتے ہیں، کبھی میں بھی مدینے جاؤں گی، اور سکینہ دیکھ میری کڑیاں کھل گئی، اور سکینہ دیکھ میری نسیاں کھل گئی۔ بی بی عالیہ کی آواز ہے کلثوم سجاد کو اٹھا لے، کئی بہن کی قبر پہ بھائی مر نہ جائے۔ شہزادیوں نے سجاد کو اٹھایا، میں نے پورا مصحف چھپا لیا تھا، اب تمہیں بی بی کے رونے کا واسطہ یہ جملہ میں چھپا نہیں سکتا۔ سب سے آخر میں آئی علموں والے عباس کی زوجہ فضل کی ماں، رو کہتی سیدزادیوں میں غازی کا حرم ہوں، ایک مرتبہ پردہ کرو، مجھے سکینہ سے بات کرنی ہے۔ ہر بی بی نے پردہ کیا، شام کی دھرتی پہ زلزلہ آیا، زینب نے مڑ کے دیکھا، عباس کی زوجہ نے برقعے کے نیچے سے عباس کا کٹا ہوا سر نکالا، سکینہ کی قبر پہ رکھا، ہاتھ باندھ کے کھڑی ہو گئی، رو کہتی